हेलो डियर एस्पायरेंट्स, मेरा नाम है दिशान अली। आज मैं डिस्कस करूंगा ओपिनियन नो पीस ऑफ माइंड पब्लिश हुई है 12 मार्च 2024 को, और इसको पब्लिश किया है जी राइटर हमारे पास ये सेक्रेटरी रहे हैं, पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी के मेंबर हैं। इन्होंने लिखी है जी, अली बुरहान मुस्तफ़ा इनका नाम है। तो चलते हैं जी। नो पीस ऑफ माइंड के अंदर जेंडर इनक्वलिटी की बात करेगा। पाकिस्तान के अंदर जो मिनॉरिटीज़ को लेके इश्यूज़ हैं, वुमेन इनक्वलिटी के जो इश्यूज़ हैं, और इसमें आपने कोहेरेंस चेक करनी है सेंटेंस की, डाटा आपने लेना है अपने ऐसे के लिए और अपने एग्ज़ाम्स के लिए। चलता है जी, क्या कहता है जी राइटर, डोमेस्टिक वायलेंस इन पाकिस्तान इज़ वाइड स्प्रेड। पाकिस्तान के अंदर जो डोमेस्टिक वायलेंस है वो बढ़ता जा रहा है। इंडिकेटिव जो निशानदही है डीप जेंडर इनक्वलिटी कि यहाँ पे जेंडर इनक्वलिटी बहुत ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है जी? ड्यू टू सोशो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी, सोशल इशू हैं और इकोनॉमिक इश्यूज़ हैं डेट आर इंटर्न। और उसके अलावा इस इशू को एग्जैसरबेटेड, इसको बढ़ा दिया है किसने जी? अनएम्प्लॉयमेंट ने, और उसके अलावा कम्युनिटी डिसऑर्डर ने। कहता है ये जो कलेक्टिवली सारे जो फैक्टर्स हैं ये कंट्रीब्यूट कर रहे हैं स्टेट ऑफ साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस, ज़हनी तनाव की शिकार हो रही हैं सारी कम्युनिटीज़। जो ज़हनी मरीज़ हैं वो बढ़ रहे हैं। कहता है कि जो चाइल्ड मैरिजेस हैं वो इस डोमेस्टिक वायलेंस को मज़ीद एग्रावेट कर रही हैं। पाकिस्तान के अंदर 21% गर्ल्स ऐसी हैं जिनकी 18 ईयर से पहले ही क्या हो जाती है जी? शादी हो जाती है। कहता है कि उसके अलावा जो इशू है पॉवर्टी का, डायर एजुकेशन डेफिशिएंसी, एजुकेशन जो है वो प्रॉपरली अवेलेबल नहीं है, और उसके अलावा जो हमारी कंजर्वेटिव कल्चर नॉर्म्स हैं, ये तीन इशू, कंजर्वेटिव कल्चर नॉर्म्स, डायर एजुकेशन डेफिशिएंसी और पॉवर्टी, मज़ीद जो डोमेस्टिक वायलेंस है और जो ज़हनी तनाव है इसको बढ़ा रहे हैं। अब कहता है कि हमारे पास जो चाइल्ड मैरिज की लिस्ट है पाकिस्तान के अंदर, ये रूरल जो एरिया हैं देहाती, वहाँ पे ज़्यादा है, और इसकी वजह से जो डोमेस्टिक वायलेंस है वो बढ़ता जा रहा है। उसके अलावा ये टॉप फैक्टर है साइकोलॉजिकल हार्म हो रहा है जिसमें कम्युनिटीज़ का पाकिस्तान के अंदर। कहता है कि सिंध चाइल्ड मैरिज एक्ट 2014 जो है ये एक स्टेप था कि बच्चे की जिसमें जो है चाइल्ड मैरिज जो है उसको रोकने के लिए एक लॉ बनाया गया था। इन्फोर्सिंग द रूल्स एंड चेंजिंग सोशल माइंडसेट आर ह्यूज चैलेंज। लेकिन फिर भी इस रूल को 2014 का जो एक्ट है इसको इन्फोर्स करने में और जो सोसाइटल माइंडसेट है इसको चेंज करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और उसके अलावा कहता है कि जो कल्चरल अथॉरिटेरियन स्टैम्प है ये भी एविडेंट है, अदर रिप्रीहेंसिबल प्रैक्टिस एज वेल। और उसके अलावा और भी बहुत सी जो प्रैक्टिसेस हैं वो की जाती हैं कल्चर के नाम पे, जिसकी वजह से ज़हनी तनाव बढ़ता जा रहा है। 2023 के अंदर जो ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट आई थी कि 400 जो ऑनर किलिंग के जो केस हैं हर साल देखने को मिलते हैं। इट मीन कि डेली बेस पे एक जो है ऑनर किलिंग का केस होता है। और उसके अलावा जो इंटरनेशनल NGOs हैं वो ये कह रही हैं कि 1000 से ज़्यादा जो केस है ऑनर किलिंग के वो पाकिस्तान में देखने को मिले हैं। उसके अलावा कहता है जी, द डिस्क्रिपेंसी इन फिगर हाईलाइट द डेफिशिएंसी इन एक्यूरेटली रिकॉर्डिंग सच इंसिडेंट। ठीक है, ये जो हमारे पास ये जो फिगर्स हैं इनमें अभी भी ये बहुत ज़्यादा हैं, इनको अभी एक्यूरेटली जो है रिकॉर्ड नहीं किया जाता। पार्शली ड्यू टू सोसाइटल रिलेक्टेंस, बहुत से ऐसे क्राइम हैं जिनको अभी जो है वो रिकॉर्ड नहीं होते, मंजर आम पे नहीं आते। कहता है कि हमारे पास जो ऑनर किलिंग है ये एक बहुत बड़ा इशू है जी। और उसके अलावा कहता है जी, डिस्पाइट द लीगल प्रोग्रेस मेड बाय अमेंडिंग क्रिमिनल लॉ, कहता है इसके बावजूद कि लीगल हमने प्रोग्रेस कर ली है अपने लॉज को चेंज करके, फिर भी इस लॉ की जो
پوری جو پریکٹس ہے وہ نہیں ہو پاتی. ریفلیکٹ دا انکسیپٹیبلٹی آف سچ پریکٹس. دا لیک آف انفورسمنٹ آف لا اینڈ آرکیک بلیف کنٹینیو ٹو امپیڈ پروگریس. ان لا کو فالو نہ کرنا اور جو سوسائٹل مائنڈ ہے کلچر کی وجہ سے وہ ایک رکاوٹ ہے اس سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ ایک پیس لانے کے لیے یا ذہنی تناؤ کم کرنے کے لیے. آنر کلنگ آفن موٹیویٹڈ بائی اے پرسیوڈ تھریٹ ٹو فیملی آنر. تو آنر کلنگ جو ہے یہ فیملی آنر جو ہے آفن موٹیویٹڈ بائی پرسیوڈ تھریٹ ٹو فیملی آنر. آنر کلنگ جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے کہ اس سے فیملی کا جو آنر ہے وہ اس کو خطرہ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ جی آپ نے جسٹ یہی بس انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ مکس آف سوسائٹل ایل ہیو کنٹریبیوٹیڈ ٹو سیویئر مینٹل ڈسٹریس. یہ جو سوسائٹل ایلز ہیں یہ ایک بہت زیادہ ذہنی تناؤ کا ایشو بن رہی ہیں. کہتا ہے کہ سملرلی ان سندھ جو فورسڈ کنورژن ہے یہ بھی ایک بگ چیلنج ہے. کہتا ہے جی 124 منیمم ہمارے پاس سوشل جسٹس کے کیسز جو ہیں وہ ریکارڈ ہوئے ہیں 22 کے اندر, جس کے اندر لڑکیوں کو فورسڈ جو ہے کیا جاتا ہے کہ جو مائنر ہندو کمیونٹی کی فیملیز ہیں, جیسا کہ آپ جانتے ہیں سندھ کے اندر 95% مسلم ہیں اور جو مائنر کمیونٹیز ہیں ہندو کی وہ بہت زیادہ ہیں. وہاں پہ 5% جو ہیں کہہ لو کہ وہاں پہ ادر ریلیجین کے لوگ ہیں. کہتا ہے جو ہندو فیملیز کی لڑکیاں ہیں ان کو فورس کیا جاتا ہے کہ وہ کنورٹ ہو جائیں دوسرے مذہب میں اور ان کی شادیاں کرتے ہیں وہاں پہ پاورفل لوگ. اس کے علاوہ جو وہاں کی کرسچن اور سکھ کمیونٹی ہے اس پہ بھی یہ فیکٹ دیکھنے کو نظر آیا. کہتا ہے کہ وائل ایکوریٹ فگر آر ناٹ ناؤن. ابھی اس کا ہمیں ایکوریٹ پتہ تو نہیں ہے لیکن یہ ایسٹیمیٹ ہے کہ 20 to 25 ہندو گرل جو ہیں ان کو فورس کیا جاتا ہے ہر منتھ کہ وہ کیا کریں جی چائلڈ میرج کریں. ان کو ابڈکشن ان کو قید کر لیا جاتا ہے, ان کو فورس کیا جاتا ہے میرج کرنے کے لیے. ڈسپائٹ ٹیکنگ اپ دا ایشو ان سندھ اسمبلی اینڈ اٹمپٹنگ ٹو آؤٹ لا دا پریکٹس, لا میکر ہیو انکاؤنٹرڈ سوشل پریشر ایز ویل ایز ریزسٹنس فرام ریلیجیس فیکشن. جو لا پریکٹیشنر ہیں انہوں نے سندھ اسمبلی کے اندر اس ایشو کو حل کرنے کی آواز بھی اٹھائی ہے لیکن ان کے اوپر پریشر ہے ریلیجیس لوگوں کی طرف سے اور جو ریزسٹنس فیس کرنی پڑ رہی ہے ڈیو ٹو پاورفل لوگ جو ہیں وہ اس کو صحیح طرح سے لا کو امپلیمنٹ نہیں ہونے دیتے. نیکسٹ ہمارے پاس کہتا ہے جی ان پاکستان یہ جو نمبر آف ورک پلیس ہراسمنٹ کی کمپلینٹ ہیں یہ بھی بڑھ رہی ہیں. پہلے جو لوگ تھے وہ اس ہراسمنٹ کے ایشو کو لے کر اتنے سیریس نہیں تھے اور ہراسمنٹ کے کیس ریکارڈ بھی نہیں ہوتے تھے. کہتا ہے کہ جس طرح 2010 سے 2018 کے دوران صرف 500 کیس ریکارڈ ہوئے وومن ہراسمنٹ کے, اب یہ 2018 سے 2022 تک یہ کیس 5000 بڑھ گئے ہیں, جو شو کر رہا ہے کہ اب لوگوں کو اویئرنیس آ رہی ہے. اور مزید کہتا ہے کہ جب تک ہم ایکویلٹی نہیں لے کے آئیں گے وہاں پہ پاورٹی ریڈیوس نہیں کریں گے اور اس کے علاوہ ہیلتھ کنڈیشن ٹھیک نہیں کریں گے تب تک یہ جو ذہنی تناؤ ہے یہ ٹھیک نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, سو جسٹ اس انڈرسٹینڈنگ کو دیکھ کے آپ پڑھیں گے تو کافی چیزیں آپ کی کلیئر ہو جائیں گی. ملتی ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.